حضرات گرامی، آئیے غزل کے آغاز کے لیے میں محمد صادق صلی اللہ علیہ وسلم سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ آئیں اور غزل کے سفر کا آغاز کریں۔ جناب محمد صادق کنوینر مشاعرہ ہیں جناب شاہنواز صاحب، نائب کنوینر ہیں شفیق الرحمان صاحب، مومن انصار سبھا کے صدر ادھیکش حضرات گرامی، ڈائز پہ بیٹھے تمام مہمان، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام۔ صدر محترم سے اجازت لیتے ہوئے غزل کا ایک مطلع چند شعر حاضر کر رہا ہوں، ارشاد۔ ملاحظہ فرمائیں۔ یہ سرل قرآن لے کے آ گیا کیا؟ پوچھتے کیا ہے ہم سے کدھر جائیں گے، کیا بات ہے؟ پوچھتے کیا ہے ہم سے کدھر جائیں گے، ہم مدینہ جدھر ہے ادھر جائیں گے۔ بھائی یہ نعت ہے، غزل پڑھو، یہ نعت ہے، چلو پڑھو۔ پوچھتے کیا ہے ہم سے کدھر جائیں گے، پوچھتے کیا ہے ہم سے کدھر جائیں گے، ہم مدینہ جدھر ہے ادھر جائیں گے۔ بہت اچھے بھائی، بہت اچھے۔ پوچھتے کیا ہے ہم سے کدھر جائیں گے، پوچھتے کیا ہے ہم سے کدھر جائیں گے، ہم مدینہ جدھر ہے ادھر جائیں گے، اس کے احمد میں حد سے گزر جائیں گے، اس کے احمد میں حد سے گزر جائیں گے، ان کی چوکھٹ پہ سر رکھ کے مر جائیں گے۔ بہت اچھے بھائی، بہت اچھے۔ جا کے واپس مدینہ سے کیوں آ گیا، جا کے واپس مدینہ سے کیوں آ گیا، جا کے واپس مدینہ سے کیوں آ گیا، پھر تمنا وہی دن گزر جائیں گے۔ بہت اچھے۔ جا کے واپس مدینہ سے کیوں آ گیا، جا کے واپس مدینہ سے کیوں آ گیا، جتنا مننا وہی دن گزر جائیں گے، عصر میں بخشوانا گنہگار کو، عصر میں بخشوانا گنہگار کو، ورنہ اسی تمہارے کدھر جائیں گے۔ بہت اچھے بھائی، بہت اچھے۔ زندہ باد، زندہ باد۔ کسی کی یاد میں جو صبح و شام کرتے ہیں، کسی کی یاد میں جو صبح و شام کرتے ہیں، کسی کی یاد میں جو صبح و شام کرتے ہیں، وہ اپنی نیند کو یوں ہی حرام کرتے ہیں، کسی کی یاد میں جو صبح و شام کرتے ہیں، وہ اپنی نیند کو یوں ہی حرام کرتے ہیں۔ بہت اچھے بھائی، بہت اچھے۔ فریبی لوگوں کا غربت سے فریبی لوگوں کا غربت سے واسطہ کیسا، فریبی لوگوں کو غربت سے واسطہ کیسا، فریبی لوگوں
गुरबत से वास्ता कैसा, गरीबी लोगों का गुरबत से वास्ता कैसा, अमीर शहर को झुक कर सलाम करते हैं। बहुत अच्छे भाई, बहुत अच्छे, जिंदाबाद जिंदाबाद। अमीर शहर को झुककर सलाम करते हैं। बहुत अच्छे भाई, बहुत अच्छे। खुदा ने जिसको नवाजा है आज दौलत से, खुदा ने जिसको नवाजा है आज खुदा दौलत से, ने जिसको नवाजा है आज दौलत से, खुदा ने जिसको नवाजा है आज दौलत से, उसी को लोग सलामों पयाम करते हैं। बहुत अच्छे भाई, जिंदाबाद जिंदाबाद। उसी को लोग सलामों पयाम करते हैं। पयाम करते हैं। बहुत अच्छे भाई, जिंदाबाद जिंदाबाद। हमारे कत्ल की उनको खबर मिली जब से, हमारे कत्ल की उनको खबर मिली जब से, हमारे कत्ल की उनको खबर मिली जब से, हमारे कत्ल को उनकी खबर मिली जब से, वो जश्न ईद का कुछ एहतमाम बहुत अच्छे भाई, वाह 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 वाह, जिंदाबाद जिंदाबाद। हमारे बार में जाकर ये कह दो सादिक से, क्या बात है, हमारे बार में जाकर ये कह दो सादिक से, कह दो सादिक से, हमारे बार में जाकर ये कह दो सादिक से, निगाह अपनी भी हम सो बाम करते। बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा है भाई, जिंदाबाद जिंदाबाद। अपने भी हम सो बाम बहुत अच्छे भाई, जिंदाबाद जिंदाबाद। जो न समझे मैं इंसान, जो न समझे मैं इंसान, वो हुकूमत कैसी, क्या बात है, जो न समझे मैं इंसान, वो हुकूमत अच्छा मिसरा है। कैसी, जिसे बच निकले सितमगर, वो अदालत कैसी, बहुत अच्छे भाई, बहुत अच्छे, जिंदाबाद जिंदाबाद। वो हुकूमत कैसी, जिसे बच निकले सितमगर, वो अदालत बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, अच्छा। जाओ और जाके कदम चूम मुलमा का अपनी, क्या बात है, जाओ और जाके कदम चूम मुलमा का अपनी, मुलमा का अपनी,
जाओ और जाके मुझसे क्या पूछ रहे हो कि है जन्नत कैसी? मुझसे क्या पूछ रहे हो कि है जन्नत कैसी? अच्छा है, अच्छा है। टट के पर्दे के पीछे वो फरिश्ता शायद। क्या बात है। टट के पर्दे के पीछे वो फरिश्ता शायद। किसका दर सख्त बने फिर थे सादिक साहब। क्या बात है। किसका दर सख्त बने फिर थे सादिक साहब। अब अगर टूट गए हो तो शिकायत वाह वाह वाह, बहुत अच्छा। न पूछो हम कहाँ से कुव्वते पैकार लाए हैं, न पूछो हम कहाँ से कुव्वते पैकार लाए हैं। बड़ी मुश्किल से ज़ौक़े हैदरे कर्रार लाए हैं, बड़ी मुश्किल से ज़ौक़े हैदरे कर्रार लाए हैं। अजब माहौल पैदा कर दिया दुनिया में जंगों ने, खिलौने फेंकते बच्चे मेरे तलवार लाए। हजरत गिरामी, मुशायरा कामयाबी की मंजिल की तरफ ज़र्क बर्क के साथ गामज़न है। हमारे प्यारे प्यारे सामईन जो खड़े हैं वो बैठ जाते हैं तो मुशायरे के वक़ार में और ज़िंदगी में इजाफा हो जाता है, बैठ जाते हैं। अरे यार, आप ही लोगों के लिए ये प्रोग्राम रखा गया है, बैठ जाए, जो जहाँ है वही बैठ जाए। अब यहाँ से मुशायरा बुलंदी का रुख अख्तियार कर चुका है।